प्रोफेसर इसकी मांग पूरी कर दे। प्रोफेसर 1500 मार दिया तूने, बदवा दे के जाएगी ये बड़े ऑटो वाली। को कुछ बोला है? जो भी उसका नाम है, क्यों चढ़ रहा है मेरे ऊपर? मेरे वालों तो अब लेकर आना, अब लेकर आ, अब लेकर आना, अब लेकर आ। क्या हुआ? खत्म? अब देख ना 10,000 ना 5,000, सीधा 14। टीम स्नाइप 14, सीधा 14, सीधा मेरे लोगों ने 14, सीधा मेरे लोगों ने 14,000 का स्कोर दे दिया। तेरी ऐसी की तैसी। पहला ऑप्शन, कोई बंदा यार किसी में इतनी ताकत नहीं है तेरे लोगों में, किसी में ताकत नहीं कोई स्नैप करे। पहला ऑप्शन, ये ऊपर से कमीज साइड पे करेगी, यहां मेरा नाम लिखेगी जैन अपने हथवाड़ों पे। तेरा दूसरा ऑप्शन, सामने जाएगी। crazy, that's why I'm respectful. आई एम वेरी क्रेजी, आई एम प्रीटी क्रेजी, आई एम प्रीटी सेंटा। बदतमीज है ये, मेरे गिफ्टर भगाना चाहता है और क्या है इसको? यही अभी मैं फर्क ना अपने मैच में तेरी आंटी दिखेगी नहीं। अब बोलूं फिर मैं? बात सुन, तेरे जैसियों को खरीद के ना अपने घर पे काम के लिए रखती है और मेरी जान अपने हथवाड़ों से पोछा मरवाती है ये नंगा। पहला ऑप्शन, घुटनों के बल बैठ के कपड़े पीछे करके पोछा लगाना है। दूसरा ऑप्शन, मेरा नाम लिखना है और आई नहीं बनाना, आई ऑलरेडी बहुत बड़ा है तुम्हारा। तीसरा ऑप्शन, सामने जाओ, ये उतार के चुपकली बनोगी। थैंक यू कौर, थैंक यू मिर्जा, थैंक यू एल पैट्रॉन, थैंक यू फराह खान। बदतमीज है ये, जो है मेरे को जवाब स्कोर से देना है। टीम, हाँ, उसकी टीम स्कोर से जवाब दे रही है। अगर स्कोर नहीं दे सकती तो मेरी जान यहाँ सामने हो बब्बा एक बाहर निकाल दे अपना, मेरे यूं करके एक बब्बा बाहर निकाल दे। इसलिए वो मेरी बजाते हैं, मेरी साइड कोई नहीं। मुजरा यार 20,000 पे करती है, मसला ये है। इसलिए उसका मुंह चलता है गधे का। तेरी औकात नहीं है बहन। सब खेलते हैं मेरी तरफ, सब कंप्लेन करते हैं यार। हाँ कंप्लेन तो मेरी जान, कंप्लेन करने वाले क्यों रखे मैं? दो टीम, एक पनिशमेंट कराओ उसको यार। गाइस चैलेंज ये मुझे देती है, मेरे लोगों को बुरा भला ये बोलती है, ठीक है? बुरा भला क्या बोला मैंने? किसी को बकवास क्यों कर रहा है? उतार इसको, उतार। बुरा भला बोलती है। मैं ये उतार, उतार, उतार। नो जल्दी देर चुपकली। ओ माय गॉड, उतार दिए बेबी। वेट, गाना लगाने दो। शिट, वेट बेबी, किधर गया? टांग उठा। हाँ प्रोफेसर, सैडली आई एम लुकिंग, आई हैव टू डू पनिशमेंट। सोना डोंट टॉक विद योर यार। हिलाना है थोड़ा, हिलाना है बेटा। 14,000 है। नो 20,000 से ऊपर डांस है। अभी हिलाओ थोड़ा, थोड़ा सा हिलाना है। सोना प्यार से बोल रहा हूँ वल्ला, आवाज नहीं। दीवार के साथ टांग, दीवार के साथ पीछे पीछे। सोना मेरे से चुपकली कैसे बनवाती है? हाँ ऐसे पोज में खड़ी रहे, बंदा कोई टांगे उठा के अंदर डाल दे। टमाटर भी खाएगा मेरे पास, कोई आएगा। मजा आ गया जान। कोई मर्द बैठा है? हाँ कोई मर्द बैठा हुआ है? गाइस सब लोग लाइव रीपोस्ट। ओए होए होए होए, तेरे बब्बों में सारी जिंदगी गुजार सकता हूं अगर तू मुझे अपना ले तो। गाइस 8 फ्लावर, 8 फ्लावर, 8 फ्लावर, 8 फ्लावर, 8 फ्लावर। गाइस टीम वर्क, सब लोग 8 फूल। गाइस 8 फ्लावर, 8 फ्लावर, 8 फ्लावर। औकात से बाहर नहीं चाहिए, ठीक है ना? तेरी ये औकात है। जा बे, चल निकल आके इधर। किचन जाके भांडे साफ। आवाज नीचे और 2 कदम पीछे और दूध बार उछल के। गंदी सोच का मालिक है ये, इसको मैं बताती हूँ। टीम स्नाइप करना है यार। मेरा तो दिल करता है मेरी जान मैं सारी जिंदगी इसके बब्बों में जिंदगी गुजार दूं, ऐसे अंदर घुस के और ऊपर से दबा दे मेरे को यूं करके। ये मैच चाहिए, टीम रल के स्नाइप करना है। एवरीबॉडी स्नाइप टुगेदर। क्या चाहिए? मैच चाहिए बेबी। कौन सा मैच चाहिए? है किसी के पास? हाँ मेरी बहनें आई हैं, मेरी बहनें, बूस्टर टीम, मेरी बहनें लोग आए हैं, किसी के पास बूस्टर है, मुझे बचाने आई हैं। किसी के पास बूस्टर है टीम। हमारा जट स्नाइपर बैठा है इधर, स्नाइप ऐसी मारता है मेरी जान अगलियों की शलवार फट के मेरी जान पेशाब निकल जाता है। ओ माय गॉड, तेरे को काका, बाप का भी बाप होता है, याद रखना ये बात। बाप का बाप उधर तो बहनें आई हैं, तू बोल रही है बहनें आई हैं, बहनें तो ये बाप आई है, बाप आई है। नीचे हथियार लेके आई हैं, जैन को पेलना दे मेरी जान। ओह माय गाइस स्नाइप, लास्ट में उसको, कम ऑन टीम, लास्ट में उसको पड़ गया। ओ पैन दी चिकी स्नाइपर। जट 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 जट। पैन दी छिकी, तेरी औकात हैगी? अपनी औकात में रहो।
اپنی جافلا کرواتی ہے جیٹ اسنیپر بھائی جافلا کرواتی ہے جیٹ اسنیپر بھائی جافلا کرواتی ہے جافلا کرواتی ہے تھوڑا جا بھی ساتھ دے دندا نا ٹیم آئی نو یو ناٹ آبلیگیٹڈ آپ لوگوں کو ضرورت نہیں ہے میرے لیے کھیلنے کی تھینک یو جٹ بھائی گائز سب لوگ ایک دفعہ ہرایا ہے بات نہیں کر سکتی ہے بات نہیں کر سکتی تیرے لوگوں کو ہرایا ہے چپ آواز نیچے یار تو چپ رہے وہ اکیلی لڑکی کھیلی ہے مت بول مت تنگ کر یار میں تجھے بات کر رہا ہوں میں تیرے سے بات میں ابھی تیرے سے بات کر رہا ہوں ویٹ ٹاک ٹو مائی پیپل اوکے نو ڈونٹ ٹاک جب میرا سکور ہے یو ڈونٹ ٹاک جب تیرا سکور اپنی بہنوں کو بول جب سکور نے تب ٹاک کر کیوں او میرے لیے زبردستی اتنے بیٹھ گیا نا کھیڈن اتنا بھی کر رہی ہے نا بہت ہے میں کیا بولوں کسی کو پہلا آپشن نیڑیا ظالمہ پہ ڈانس دوسرا آپشن آپ نے میرا نام 20,000 نہیں ہوا 2000 بھائی میرے کو سنگل میں پڑا ہے سنگل میں پڑا ہے جیٹ اسنائپر کے گھر جا کے پرسنل مجرا کر کے آ جا بات سن میری پہلا آپشن بات سن یہ بال پیچھے کر اوپر نام لکھ زین زیڈ اے آئی نہیں بنائے گی آئی ببے کی لکیر پہلے ہی بہت بڑی ہے میری بونڈی لکیر اتنی بڑی نہیں ہوگی جتنی ببے دی لکیر بڑی ہے اوکے زین تیرا دوسرا آپشن تو نے ایک کپڑا اوپر سے اتارنا ہے اوکے گھٹنوں کے بل بیٹھ کے ایکسپریشن دیتے ہوئے یوں پوچھا مارنا ہے یوں سیم ایکسپریشن نہیں دے گی گیم کٹ کروں گا وہیں پہ اللہ کی قسم تیرا دوسرا آپشن تیسرا آپشن حمام میں جائے گی ٹانگیں اٹھا کے بیٹھ جائے گی بول 3 دن ہو گئے زین ٹٹی نہیں آ رہی میری قبض کھول میں وہ پنشمنٹ نہیں کرتی میں 3 آپشن دیے ہارڈ بھی دیا آسان بھی ہارڈ بھی دی میری بات سن ہارڈ بھی دی آسان ٹوائلٹ والی پنشمنٹ کیوں تے اپنی بہن نو کہیں اپنی بہن نو کہیں اور بچا لینا تینوں پلیڈ ا لاٹ اوکے شٹ یور ماؤتھ ناؤ اوکے ڈانس دے رہا ہوں تیسرا آپشن ڈانس دے رہا ہوں خلاص ڈانس 20,000 پہ چینج کر 20,000 ہے 2,000 کم ہے زیادہ نہیں ہے 2,000 میرے جیب سے نہیں نکالوں گی میچ ہوتا ہے ایک کوائن بھی کم ہو تو نہیں مانتے ہیں پنشمنٹ چینج کر اوکے تیسرا آپشن ٹھیک ہے چلو اوکے صحیح ہو گیا تیسرا آپشن آپ کا یہ ہے آپ نے ایک گلاس پانی کا گھر پہ سامنے یہ اپنی لکیر پہ ڈالنا ہے تاکہ آپ کے سودے گیلے ہو جائیں ایک گلاس گانا لگانے دو گانا یہ اتار کے بولا ہے میں نے واللہ یہ اتار کے بولا ہے یہ نہیں ہوگا میں نو یہ اتار کے ہوگا یہ پنشمنٹ ہے میری جان یہ یہاں جو آپ پہن کے آئی ہو نا یہ اپنا یہ بوری بستر آرام سے اتارو جان کپڑے میں بھی میں تو اتروا دیتا ہوں سب کچھ میرا کیا بس میں ہوں ہی ایسا گندا سا لڑکا اتار بھی دیتا ہوں گفٹروں کے آگے اتارتا بھی ہوں سب تو اتار کے وہ بھی تو بتاؤ نا اتارتے ہو جو اتار کے آتے ہو وہ کیوں نہیں بتا رہے ساری بات بتایا کرو پوچھا صحیح ہوگا ایکسپریشن کے ساتھ اوکے پوچھا صحیح کر کے مارے گی پہلے پلیز میوٹ کر دو پوچھا مار ایکسپریشن کے ساتھ بس ختم ہو گئی ہے تو تیرے کو ختم ہے تو کوئی نہیں ہے تیرے پاس تو ختم ہے ابھی تیرے کو کوئی تھوک کے راضی نہیں ہے ہاں تھوک کے راضی نہیں ہے ویلکم سالم خان یا جان دل برداشتہ ہان اس کے لے لو نان دبا دو اس کے قدردان کون ہے تیرے پاس تو کوئی نہیں ہے یار میں غریب ہوسٹوں کے ساتھ میچ کھیلتا ہوں سیریسلی آئی پلے ود غریب آئی پلے ود لچی غریب عورت آئی پلے ود غریب عورت آئی پلے ود لچی غریب عورت میرے کو شرم آ رہی ہے کہ میں تیرے ساتھ میچ لگایا ہوا ہے مجھے برا لگ رہا ہے کہ میں تیرے ساتھ میچ کھیل رہا ہوں اس سے اچھا کسی ایسے ہوسٹ کے ساتھ کھیلتا جس کے پاس اسکور ہوتا مجھے دھوتا تو صحیح تاکہ میرے لوگ مقابلہ تو کرتے who are you منہ میں کتنی دیر پہنچے گا یہاں کوئی باپ اٹھے گا نا جب میرے کو برف سے نکالے گا میرے کو برف سے نکالو میری جان مجھے برف سے نکالو السلام علیکم یا شیخ یا جیدی السلام علیکم میرا دوست میری جان
میرا دوست, میری جان, مجھے یہ گیم, ائی اللہ, گیم Guys, snipe. دلانا. Guys, snipe. Guys, snipe. Guys, snipe. ائی Guys, اللہ. snipe. Guys, پہلے ہی snipe.